बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हम शहरी आरिफ हमीद भट्टी। आप देख रहे हैं वीलॉग। नाज़रीन, कहते हैं ना, मुश्किलात इस कदर हुई कि आसान होने लगी। आजकल यही सूरत हाल पाकिस्तान की सियासत में है कि हुकूमत ने जितना ज़ुल्म फसादियत इमरान खान के ख़िलाफ़ की, उसे अब हर मुश्किल आसान नज़र आने लगी है। और अब इस्लामाबाद की ग़ुलाम बर्दिशों में ये बात ज़ुबान ज़द आम है कि आने वाली हुकूमत तरीक़े इंसाफ की है और बानी PTI इमरान खान रिहाई के बिल्कुल करीब तक पहुँच चुके हैं। और इस वक्त मुल्क भर में एक ही नज़र है, जहाँ से देखें या बैनुल अक़वामी देखें, इमरान खान की तरफ। कुछ लोग कहते हैं उनकी मुलाकातों का सिलसिला जारी है, लेकिन इस सिलसिले में इमरान खान ने वाशगाफ लफ्ज़ों में कहा है, ना कोई NRO लूँगा, ना कोई डील करूँगा, ना डील करूँगा, ताहम पाकिस्तानी मफाद में हर बात करने के लिए तैयार हूँ। इस सिलसिले में उन्हें वाशगाफ लफ्ज़ों में कहा कि मौजूदा हुक्मरान पीपल्स पार्टी हो नून लीग, इन दोनों से बात नहीं होगी, क्योंकि ना अपने मैंडेट के साथ आया, इन्हें लाने वाले भी अब पछता रहे हैं। इस सिलसिले में सलमान अकरम राजा ने कहा कि इमरान खान पर बनने वाले केस सवाए मज़क्का हेज है, इसलिए इमरान खान की रिहाई बिल्कुल करीब है। मौजूदा हुक्मरान जबर और फसादियत के साथ जिस तरह इस मुल्क पर मसल्लत है, और उसका जवाब खुद ही हुक्मरानी जमात के वज़ीर ख़जाना से आ गया है। उन्होंने कहा है कि हमें कोई पैसा नहीं दे रहा। पहले यहाँ से आता था, उधर से आता था, लगा देते थे। अब हमें अपना पैसा खुद जनरेट करना होगा, और इस पर मौजूदा हुकूमत पर एतमाद करना हमाकत है, जो 81 से लेके 1981 से लेके और 2024 तक इक़्तिदार में रहे। इन्हें सुनहरे मौके मिले, लेकिन इन्होंने पाकिस्तान को कर्ज की दलदल में ऐसा फंसा दिया कि अब पाकिस्तान को अपने पाँव पे खड़े होते हुए भी टाइम मिलेगा। इन्होंने 9 अप्रैल 2022 को इमरान खान के खिलाफ साजिश की। उसकी हुकूमत थी और अचानक इस्लामाबाद में प्रिजन वैन आ गई, लोगों को पकड़ दकड़ किया गया, डराया गया। लेकिन एक मर्द हक एक खाली डायरी उठा के वहाँ से चल दिया। उस रात बहुत से सहाफ़ी वहाँ थे जिनकी इमरान खान से मुलाकात हुई। ना चेहरे पर शिकस्त के आसार, ना शर्मिंदगी, और फ़ख्र से कहने लगा कि मैं तो यहाँ से जा रहा हूँ। मेरे मुखालिफ और पाकिस्तान को लूटने वाले, मुख्तलिफ अदवार में पाकिस्तान की तिक्का बोटी करने वाले सब एक हो जाएंगे। वक्त ने वही साबित किया कि इमरान खान वहाँ से निकला, और पीपल्स पार्टी हो या नून लीग हो, MQM हो या बाप पार्टी हो, जिसका बाप आप सब जानते हैं, उन्होंने मिलकर शहबाज शरीफ को PDM हुकूमत बनाई और वज़ीर आज़म मुल्क पर मुसल्लत कर दिया गया। वो दिन गया, आज का दिन आया कि पाकिस्तान का डाउनफॉल शुरू हो गया। इमरान खान बारहा कहते रहे कि मैं नए इलेक्शन करा देता हूँ, मुझसे दुश्मनी लेनी है तो 1000 मरतबा लो, लेकिन पाकिस्तान के खिलाफ ना जाओ। इस दौरान फसादियत की ये सूरत हाल हुई कि इमरान खान पर कातलाना हमले से लेके अब 5 अगस्त को उन्होंने पिछले साल से गिरफ्तार किया आ गया। इस दौरान इमरान खान और उनकी जमात पर 1000 मुकदमा दर्ज किए गए। और तो और एक बच्चियों, बुजुर्गों और औरतों को भी गिरफ्तार किया गया। लेकिन इमरान खान नाकाबिल शिकस्त बन चुका है, और अब इमरान खान को बाहर आने से नहीं रोक सकते। एक 9 मई को लेकर मौजूदा PDM की हुकूमत पार्ट 2 ने पूरा जोर लगाया कि इमरान खान को इसमें मुल्क दुश्मन खुदा ना खास्ता साबित करें। लेकिन इमरान खान पहले दिन से इस मौक़िफ़ पर कायम थे। अगर 9 मई किया है, उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, पर इसका जुडिशल कमीशन बनाया जाए। आखिर ये 9 मई हुआ कैसे, क्यों हुआ? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का माजी तो इस बात की गवाह है कि उन्होंने सैकड़ों जलसे जुलूस और लॉन्ग मार्च किए, कभी पत्ता नहीं टूटा, पुरअमन मकसद उनका था। लेकिन
پی ڈی ایم کی حکومت چاہتی تھی کہ کسی طریقے سے اسٹیبلشمنٹ اور نواز شریف اور عمران خان آمنے سامنے آئے، کیونکہ عمران خان کے بارے میں کہا جاتا ان کی حکومت ختم کرنے میں قمر جاوید باجوہ کا واضح ہاتھ تھا، جس پر خود اتفاق کیا خواجہ آصف نے کہ ہمیں تو نواز شریف حکومت میں لایا ہے، اور قمر جاوید باجوہ نے نواز شریف کو باہر بھیجا تھا، اور نواز شریف کے داماد کیپٹن صفدر نے کہا کہ لندن اسٹیبلشمنٹ کے لوگ گئے اور عمران خان کے اور نواز شریف کے پاؤں پکڑے اور کہا واپس آؤ اور پاکستان کو دلدل سے نچاؤ، لیکن نواز شریف جو اپنے بھائی کی 16 مہینے کی اقتدار میں نہیں آیا، نگران حکومت میں نہیں آیا، وہ تب آیا جب جسٹس فائز عیسیٰ چیف جسٹس آف پاکستان بنائے گئے، لیکن نواز شریف واپس آئے تو عوام میں ان کی پذیرائی نہیں ہوئی۔ عوام نے کہا کہ یہ کیسا شخص ہے، جب بھی پارٹی یا عوام آزمائش میں آتی ہے تو یہ ملک سے بھاگ جاتے ہیں، یعنی کہ کبھی رائل فیملی کے مہمان بن جاتے ہیں سعودی عرب، اور کبھی یہاں جا کے لندن ٹکانا کرتے ہیں اپنا بسیرا۔ لیکن عمران خان نے پاکستان کی تاریخ بدل کے رکھ دی۔ جب انہیں حکومت ختم کی گئی تو بیک ڈور انہیں رابطہ کیا گیا، آپ بیرون ملک چلے جائیں یا آپ سیاست سے کنارہ کشی کر لیں۔ انہوں نے کہا میرا جینا مرنا پاکستانی عوام کے ساتھ ہے، میں نے بچپن سے پوری دنیا کا روج دیکھا ہے، میں پاکستانی عوام کو شعور دینے کے بعد تنہا نہیں چھوڑا جا سکتا۔ یہاں تک کہ ان پر قاتلانہ حملہ ہوا، وہ انہوں نے ایک قدم بھی پیچھے نہیں کیا، ان کے گھروں میں چھاپے مارے گئے، وہ پیچھے نہیں ہٹے، ان کی پوری جماعت کو گرفتاریاں کی گئی اور فسادیت کی انتہا کی گئی، وہ ایک قدم پیچھے نہیں ہٹے، ان کی بیوی پر مقدمات درج کیے گئے، وہ پیچھے نہیں ہٹے، انہیں تقریباً 1 سال ہو چکا ہے، پیچھے نہیں ہٹے، جیل میں ان پر ظالمانہ تشدد ہوا، نامناسب رویہ رکھا گیا، وہ پیچھے نہیں ہٹے، اور آخر اب عوام نے موجودہ حالات پر ایسی صورتحال بنائی ہے کہ عمران خان کی رہائی ایک قدم گیٹ سے باہر اور گیٹ کے اندر ہے، کیونکہ ان پر سائفر بنایا گیا، اسے عدالت نے صفر کر دیا گیا، عدت کیس بنایا گیا، وہ بھی اپنی موت آپ مر گیا، توشہ خانہ بنایا، وہ زمین بلدور ہو گیا، اب القادر ڈالا ہے جس میں سزا دلوانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اور اسی دوران ناظرین، عمران خان پر 9 مئی کے 1 سال بعد، سوا سال بعد تقریباً 16 مقدمات درج کر دیے گئے، لیکن اسلام آباد لاہور ہائی کورٹ کے ججوں کو سلام ہے کہ انہوں نے کہا کہ آپ کیسی پولیس اور نہل اور نالائق ہو کہ 1 سال سے ملزم آپ کے پاس ہے، جیسے ہی ایک کیس ختم ہوتا دوسرے میں ڈال دیتے تو تفتیش تم نے پہلے کیوں نہیں کی؟ انہوں نے جسمانی ریمانڈ کی سزا مسترد کر دی۔ اب اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جتنے بھی 9 مئی کے کیس ہیں وہ کمزور پڑ جائیں گے، کیونکہ عمران خان اس دن گرفتار تھا اور 9 مئی پر ان کو پلاننگ ڈالی گئی، تو پلاننگ جس نے کی اس سے تو ریکور ہونا ہی کچھ نہیں، اسی لیے لاہور ہائی کورٹ نے ان کیسوں کو مسترد کر دیا۔ اس دوران حکومت نے پولیس، ایف آئی اور نیب کو ذاتی غلام بنا کر پی ٹی آئی کے خلاف حملہ آور کروا دیا، کہیں ایک گھر میں 50 چھاپے مارے گئے۔ اب ایک چھوٹی سی معصوم سی بچی سیدہ عروبہ کو گرفتار کر لیا گیا اور کہا اس کے 7 لاکھ سے زیادہ اکاؤنٹ چلا رہے ہیں۔ اور بھائی مریم نواز نے تو اپنا سوشل میڈیا سیٹ اتنا بنایا، اور کچھ ہزاروں کے سیٹ ہے، آپ تو پھر 1 کروڑ بندے بنا سکتے ہو سیٹ۔ اگر ایک بچی صرف ایک بچی 7 لاکھ یا 5 لاکھ اکاؤنٹ بنا سکتی ہے، آپ نے تو ہزاروں لوگ، سینکڑوں لوگ ملازم رکھے ہیں، آپ نے عمران خان کو کیوں؟ پھر آپ کا سوشل میڈیا کیوں نہیں ہوا؟ اب عمران خان کی رہائی بالکل قریب آ چکی ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ محمد علی درانی ہیں جو وزیر ہیں، انہوں نے کہا کہ عمران خان نواز شریف اب دوبارہ لندن بھاگنا چاہتے ہیں، لیکن انہیں بھاگنے نہیں دیا جا رہا۔ یہ محمد علی درانی کے مطابق انہیں پیغام پہنچایا گیا وہ آپ پاکستان سے نہیں جا سکتے۔ اب پاکستان قرضوں کی ایسی دلدل میں پھنس چکا ہے جس کو تمام غیرجانبدار حلقے اس سازش کو 9 اپریل کی جو ڈونلڈ ڈو نے ایک سائفر لکھا تھا اس کے تحت کہتے ہیں۔ عمران خان نے اب ایک پیغام دیا ہے کہ وہ انتقام نہیں لیں گے، ہر خاص و عام کو معافی دیں گے، سوائے جنہوں نے سرکاری خزانہ لوٹا ہے۔ اب ناظرین، عمران خان کی جماعت کے کم و بیشتر کچھ لوگوں کے علاوہ سب لوگوں کی ضمانت ہو گئی ہے۔ یاسمین راشد تو
कैंसर सर्वाइवल है, वो कोड़ लखपत जेल में बंद है। उमर चीमे ने तो कमाल कर दिया, साबिक गवर्नर पंजाब ने ऐसी कुर्बानियां दी, उस पर इतना जुल्म तशद्दुद हुआ कि इंसानियत कांप उठी। शायद वो तशद्दुद पत्थरों पर भी हो तो पत्थर फट जाए, लेकिन उमर चीमा सीसा पराई दीवार बना। महमूद रशीद उधर है। अब कहा जा रहा है कि पीटीआई ने इस्लाम पेशावर में एक दरख्वास्त दायर की है कि जनाब 9 मई के वास्ते पर सोशल उस पर जुडिशल कमीशन बनाया जाए, हकायक है। लेकिन अब हुकूमत वहाँ से भाग रही है, क्योंकि 9 मई में अगर चंद लोगों ने कसूर किया है तो उन्हें सज़ा मिलनी चाहिए। लेकिन उसका ये मतलब तो नहीं जिस आदमी को 4 करोड़ से ज़्यादा वोट मिले हैं, 4 करोड़ के 4 करोड़ मुल्क दुश्मन है, खुदा ना खास्ता अल्लाह ना करे। मीडिया को मुकम्मल कंट्रोल कराया गया, हुकूमत के बस की बात नहीं थी, इन्होंने बैसाखियों से मीडिया को कंट्रोल कराया। अंदाज़ा करें इस वक्त बलूचिस्तान जो हमारे भाई हैं, हमारी बहनें हैं, महरूमी का शिकार है। ग्वादर में एक बहुत बड़ा जमे गफीर इज्तिमा हो रहा है, उसकी एक झलक नहीं दिखाई जा रही। नफरत के बीज बो रहे हो आप। और जमात इस्लामी, इससे पहले तरीके लबैक ने इस्लामाबाद में धरना दिया, उसको 6 दिन टच भी नहीं किया गया, टच मी नॉट रहा। जमात इस्लामी ने भी किया, गो कि उनके मुतालबा 10 के 10 मुनासब हैं, लेकिन बादिल नज़र में उन पर फौरी तौर पर अमल दरामद होता यकीन नहीं आता, उन्हें पूरी कवरेज दी जाती है। लेकिन पाकिस्तान तरीके इंसाफ ने दर्जों मरतबा अदालत से रजू किया, लेकिन उन्हें गिरफ्तारी से पहले ही अदालत इजाज़त भी दे दे तो उनके घरों में छापे, चादर, 4 दीवारी का तकद्दस पमाल, औरतें बुजुर्गों को गिरफ्तार करना मामूल बन चुका है। और तो और अब इमरान नवाज शरीफ का लंदन जाना भी मुश्किल होता जा रहा है। कहा जा रहा है कि उन्हें पैगाम दिया गया। दूसरी तरफ कैप्टन सफदर ने जो लंदन प्लान का वादा किया था वो भी तकरीबन टूट चुका है। लाई बेकदना न ली यारी ते टूट गई तड़क करके, क्योंकि नवाज शरीफ ने बाहर तासुर दिया था कि मैं आऊँगा तो पूरी कौम मेरे पास मेरे पीछे लग जाएगी। लेकिन नवाज शरीफ आए, अरबों रुपए उस मीनार पाकिस्तान के जलसे पे लगाए गए, तो जलसा भी बहुत बड़ा नहीं हो सका, कामयाब नहीं हो सका। अब इमरान नवाज शरीफ साबिक वज़ीर-ए-आज़म 3 महीने से खामोश है और कहा जा रहा है कि अपने भाई की हुकूमत से भी मुतमिन नहीं। और दूसरी तरफ इनका पूरी सियासत मुस्लिम लीग नून की बेस कर रही थी कि अगर जस्टिस चीफ जस्टिस फायद ईसा को ज़मानत एक्सटेंशन मिल जाए तो फिर इमरान खान सारी उम्र अंदर रखेगा। ये इनकी गलत फहमी हम कह सकते हैं। चीफ जस्टिस पर हम कतन तनकीद नहीं कर रहे, लेकिन हालात ऐसे हैं कि अदलिया भी डट गई। अतर मनेला तुझे सलाम, मुनीब अख्तर साहब आपको सलाम, मंसूर अली शाह साहब आपको, और दीगर जज साहब जिन्होंने खुद इस्लामाबाद के 6 जज साहबान ने सुप्रीम कोर्ट को लिखा कि हमसे अपनी मनपसंद फैसला लेने के लिए दबाव डाला जा रहा है। हाई कोर्ट के जज के घर कैमरा लगाया गया बेडरूम में, उनके रिश्तेदारों को अगवा किया गया, लेकिन वो भी डट गए और ऐसे ऐसे फैसले दिए जिससे हुकूमत की हर साजिश नाकाम हो गई। नाज़रीन, आज शहीद अरशद शरीफ के केस की समाअत 1 साल बाद बारी आई। जो उसकी बेवा और उसकी फैमिली ने किया, बदकिस्मती देखें या चालाकी। पहले 5 रुकनी बेंच ने इसकी समाअत की थी। पूरी दुनिया ने गुजारिश की, उसकी वालदा ने, उसकी मिसिज ने हज़ार दफ़ा किया, सहाफ़ियों ने कहा, लेकिन फायद ईसा ने वो केस नहीं लगाया। फिर जो नून लीग को फेवर देनी हो 10 मिनट में लगाते थे, लेकिन आज केस भी लगा तो 5 रुकनी की बजाय 3 रुकनी पे लगा दिया। ये इत्तेफाक है या सोची समझी है? इस पे मुख्तलिफ आरा आ रही है। अब उसको मंसूर अली शाह साहब ने कहा ये 5 रुकनी बेंच है, इसे दोबारा गैर मुइना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दिया गया। लेकिन अडयाला जेल की दीवारें इमरान खान को अंदर ज़्यादा देर रख नहीं पाएगी। सिर्फ एक अलकादर या कोई ऐसा ही झूठा केस है जिसमें इमरान खान की 90% जमानत हो चुकी है। कहा जा रहा है कि इसी साल 2024 में नए इलेक्शन होंगे और पीपल्स पार्टी और नून लीग ने जो जुल्म सितम किए हैं और जिन सरकारी अफसरों ने किराए का काम किया बच जाएंगे। नाज़रीन, बलूचिस्तान में ग्वादर में होने वाला बहुत जमे गफीर एहतजाज है, उनकी आवाज़ टीवी को दिखानी चाहिए, लेकिन टीवी भी मजबूर है। एक टेलीफोन आता है किसी भी साहब का, नामालूम साहब का, जो अपनी तरफ से नामालूम होते हैं लेकिन मालूम सबको होता है, इसको दिखा दो, इसको नहीं दिखाना, इसको नौकरी से दिखा दो, इसको नौकरी पे रख लो, और उनकी पूरी गिरफ्त है नेशनल मीडिया पे। अब सोशल मीडिया को कंट्रोल किया जा रहा है। चंद ऐसे लोग हैं
کہ جو نہ کسی کے ماں کے رشتے کا احترام کرتے ہیں، نہ بیٹی کے نہ بہن کے، ایسی ایسی غلاظت پھیلا رہے ہیں، لیکن انہیں سرکاری سرپرستی حکومت کی حاضر ہے۔ اور دوسری طرف عروبہ بچی جو سیدہ عروبہ ہے، اس نے والد کو کہا پاپا آنسو نہیں بہانے، اور اس کی آج ضمانت ہو گئی۔ کتنے جھوٹے مقدمات جاری کرو گے؟ آپ کے ذہن پہ عمران خان سوار ہو چکا ہے، اور عمران خان کی رہائی جلد ممکن ہے۔ جیسے ہی عمران خان رہا ہوں گے، محفل فریڈ کا تو حساب دینا ہوگا، سرے محل کا تو دینا ہوگا۔ جبکہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں اختلافات شروع ہو گیا، کہا جا رہا ہے کہ حکومت کے ہی وزراء ان کی ناقص کارکردگی پر تنقید کرے۔ انہوں نے کہا نواز شریف حفظ اقتدار میں سیاست جمہوریت دونوں کو دفن کر رہا ہے، لہذا عمران خان کی مسلسل جدوجہد اور جمہوریت کی بقا کے لیے شروع کرنے والی جدوجہد اور عوام کی رنگ لانے والی ہے، اور بہت جلد اس پاکستان میں اس موجودہ جمہوری ڈکٹیٹرشپ کا خاتمہ ہوگا۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ بعض لوگ یہ اطلاع دے رہے ہیں کہ نواز شریف نے اپنے بھائی کو کہا حکومت چھوڑ دے، اسمبلی توڑ دو، لیکن اس کے لیے انہیں پہلے ملک سے بھاگنا ہوگا۔ اب شاید بھاگ نہیں پاؤ گے۔ عمران خان نے تاریخ بدل دی کہ جب بھی کوئی لیڈر اندر جاتا تھا ڈیل کر کے آ جاتا تھا، پر عمران خان نے جیل میں ہر جھوٹے مقدمے کو عدالتوں سے بری ہوئے، اور اب فتح کے قریب پہنچ چکے ہیں۔ کہتے ہیں نا نصر من الفتح القریب۔ اب نواز شریف اور پیپلز پارٹی کی سیاست آہستہ آہستہ دفن ہوتی جا رہی ہے۔ پیپلز پارٹی کے پاس تو پھر اندرون سندھ ہے، نون لیگ بازی جیت کر بھی ہار گئی، جعلی مینڈیٹ چوری کا لے کر بھی ہار گئے۔ اب عمران خان کو اگر الیکشن ہوتے ہیں تو اس کو شکست دینا مشکل ہی نہیں، بظاہر ناممکن لگ رہا ہے۔ آنے والے دنوں میں عدلیہ سے بڑی توقعات ہیں، اور کبھی امکان ہے کہ عمران خان اگست کے مہینے بھی باعزت بری ہو جائیں گے۔ دوسری طرف 5 اگست کو 1 سال پہلے عمران خان کو گرفتار کیا تھا، اور تحریک انصاف نے پورے ملک میں احتجاج کی کال دے دیا، لیکن کرائے کے افسر، غلامانہ ذہن کے افسر 3 دن پہلے ہی گھروں میں چھاپے مار دیتے ہیں۔ گھروں میں چھاپے مار کے انسانوں کو تو پکڑ سکتے ہو، دلوں میں بسنے والے لیڈر کو نکال نہیں سکتے، اور اس لیڈر کا نام آج اس وقت تک عمران خان ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔